बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। अपोजिशन की मर्जी और मशावरत के बगैर जो इंतखाबी इस्लाहात हैं और जो दीगर मामलात हैं उस पर कानून साजी पे हुकूमत ने पेशरफ शुरू कर दी है। अब ये इम्कान है कि नेक्स्ट वीक में यानी शायद किसी भी रोज़ जो है वो जॉइंट सेशन बुला के हुकूमत इंतखाबी इस्लाहात से मुताल्लिक जो अपना एजेंडा है उसको पाया तकमील तक पहुँचाएगी। चेयरमैन नैब की जो मुद्दत मुलाजमत में तोसी है उसके बारे में खबर यह है कि वो भी मुसव्वदा जो कानून है वो तैयार कर दिया गया है और हुकूमत उस मामले के ऊपर भी जो अपना मौक़िफ़ है उसे बज़रिया जो भी अक्सरियत है उसके तहत या ऑर्डिनेंस के तहत वो उसको लागू करेगी। तो यहाँ पे भी हमें नज़र नहीं आता कि कोई कंसेंसस होगा। फिर नून लीग में से मीम लीग और शीन लीग और पता नहीं कौन कौन सी लीग निकालने की बातें हो रही हैं। और साथ साथ जो हुकूमत के लिए एक बड़ा चैलेंज वो महंगाई, आज डॉलर 173 रुपए 50 पैसे तक पहुंच गया। पेट्रोल की कीमतों में मजीद इजाफे की बात हो रही है, बिजली की कीमतों में IMF से डायलॉग हो रहे हैं। तो ये जो माशी अदाद शुमार हुकूमत बयान करती है और दूसरी तरफ जो ग्राउंड पे जो महंगाई और दीगर चीजें हैं इसके कितने सियासी असरात मुरतब हो रहे हैं या होंगे और कितना नुकसान उठाना पड़ सकता है, इन तमाम मौज़ूआत का अहाता करने की कोशिश करेंगे। आज के प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार मोहतरम जनाब मज़हर अब्बास साहब, मुझे इस्लामाबाद से ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी मोहतरम जनाब मोहसिन बेग साहब, और मेरे साथ कराची से ही मौजूद होंगे सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार मोहतरम जनाब आमिर ज़िया साहब। मज़हर साहब, पहले तो ये कानून साजी वाले मामले पे चलते हैं। सेनेट की कायमा कमेटी का इजलास होता है, वहाँ पे लगता है कुछ कंसेंसस हो रहा है, फिर मामला बिगड़ जाता है, फिर पार्लिमानी कमेटी बनने की बात होती है, लगता है कि हुकूमत और अपोजिशन एक जगह पे बैठ रहे हैं, फिर पता चलता है कि नहीं वो तो जॉइंट सेशन के अंदर मामले को ले जा रहे हैं। कितना मतलब अनफॉर्चुनेट है, और इसके नतीजे में अब जो कानून साजी होगी उसकी मोरल क्रेडिबिलिटी और उसके असरात क्या होंगे? शुक्रिया तारिक। देखिए, सबसे पहले तो मसला ये कि इतनी जल्दी क्या है। ठीक, चीज ये है कि अभी तो कमेटी बनी है, कमेटी को बने अभी महीना भर भी नहीं हुआ कि आपने यकायक जो है ये जॉइंट सेशन बुला के चीजें करने की कोशिश कर दी। इसका मतलब ये कि गवर्नमेंट की इंटेंशन बहुत वादे तौर पे लग रही है कि या तो आप इसे इंडोर्स करें और या हम इसे जॉइंट सेशन से कर लेंगे। ठीक, तो इस तरीके से तो मेरा ख्याल है कानून साजी नहीं होती। इस तरीके से आप कर दें, बुलडोज कर दें, आप बाय ब्रूट मेजॉरिटी जो है या जॉइंट सेशन बुला के आप कर भी लें। मुझे पूरी सिचुएशन एक शोडाउन की तरफ जाती नजर आ रही है और ये बहुत खतरनाक सूरत हाल डेवलप होती नजर आ रही है। अब ये सिचुएशन है, इसमें तो मेरा ख्याल एक ऑर्डिनेंस और ले आए कि गवर्नमेंट को एक टेन्योर और दे दें। उस ऑर्डिनेंस के जरिए आगे चल के हो सकता है कि 1 साल बाद ये ऐसा कोई ऑर्डिनेंस जिसमें एक टेन्योर और दिया जाए। इस तरीके से चीजें नहीं चलती। ठीक है, आप कितना स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स हैं, आप कर सकते हैं चीजें। मेरे ख्याल में अभी इतनी जल्दी नहीं करनी चाहिए थी कि जॉइंट सेशन फौरी तौर पे बुलाने की कोशिश कर दी। अभी उन्होंने कमेटी बनाई है, इंगेज हुए हैं ना जी। आपने बैठना शुरू किया, जरूरी नहीं है हार्ड लाइंस हैं, पब्लिकली आप कोई और पोजीशंस लेते हैं, प्राइवेटली कोई और पोजीशंस लेते हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि एटलीस्ट 3 महीने बाद, अगर 3 महीने तक कोई कंसेंसस नहीं बनता तो 3 महीने बाद आप जाएं। भले आप कहें कि चूंकि कंसेंसस नहीं बन पाया लिहाजा हम इसमें जा रहे हैं, लेकिन गवर्नमेंट को भी अपने कार्ड्स जो है ओपन रखने चाहिए, अपोजिशन को भी कार्ड्स ओपन रखने चाहिए, मीटिंग पॉइंट्स पे आना चाहिए ताकि इस इशू को सॉर्ट आउट किया जाए, रिजॉल्व किया जाए। इतनी ज्यादा प्रॉब्लम बढ़ा रहे हैं, इलेक्शन कमीशन से आप तसादुम लेने के मूड में नजर आते हैं, अपोजिशन आपको बर्दाश्त नहीं है। ये तरीक़ाकार जो है मेरा ख्याल है हुकूमत को हेल्प नहीं करेंगे, लॉन्गर टर्म में नुकसान पहुंचाएंगे। मोहसिन साहब, जो सियासी तसादुम की बात मज़हर साहब ने की वो नज़र तो आ रहा है, लेकिन अब अपोजिशन में इतनी सख्त है कि वो तसादुम अफोर्ड कर सके। हुकूमत तो इस जोन में है कि हमने इनको माजी में भी कुचल दिया है, आगे भी कुचल देंगे, पार्लियामेंट के अंदर भी कुचल देंगे, पार्लियामेंट के बाहर भी कुचल देंगे। बहुत शुक्रिया। बेसिकली तसादुम तो पिछले 2 साल 2.5 साल से जारी है, जब से इन्होंने थोड़ा अरसा गुजारा है गवर्नमेंट में, उसके बाद से तो आपको तसादुम ही लग रहा है। एक्चुअली मेरे ख्याल में गवर्नमेंट के जो एडवाइजर्स हैं या जिनसे खान साहब मशवरा कर रहे हैं, बेसिकली वो सारा काम जोर और जबरदस्ती करना चाहते हैं। हालांकि पार्लिमानी जमहूरियत है, आप जमहूरियत के जरिए ही इक्तदार में आए हैं, तो आपने वो सारे नॉर्म्स जो हैं वो खत्म कर दिए। आप हर अदारे से, हर अपोजिशन की पार्टी से आपने सींग फंसा ली है
اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں آئندہ بھی اس اپوزیشن کو بالکل تباہ کر یا ان کو مقدمات میں یا جیلوں میں ڈال کر میں اب پھر یہی کوشش ہو رہی ہے، کیونکہ جو چیئرمین نیب کی ایکسٹینشن ہے وہ اسی کی ایک کڑی ہے، حالانکہ اس کے بارے میں جو ریزرویشنز ہیں کورٹ کی اور ویسے بھی، تو اس سے بظاہر ہوتا ہے کہ جو اپوزیشن کہہ رہی تھی نیازی نیب گٹھ چھوڑ، وہ بڑا کلیئر ہو رہا ہے۔ ایسا بھی نہیں ہے کہ 22 کروڑ لوگوں میں آپ کو ایک چیئرمین نیب نہیں مل رہا، اور جہاں یہ عذر پیش کیا جاتا ہے کہ جی شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ نیب زدہ ہیں، تو وہ تو آلموسٹ پارلیمنٹ کی 50% لوگ جو ہیں وہ نیب زدہ ہیں۔ خان صاحب کا خود کیس جو ہے ہیلی کاپٹر والا وہ نیب میں ہے۔ تو جو اگر آپ ساری چیزوں کو بلڈوز کر کے بائی پاس کر کے آپ اس طریقے کے اقدامات کریں گے تو نیچرلی اس کا ری ایکشن ضرور آئے گا۔ اگر یہ آپ جوائنٹ سیشن سے پاس بھی کرا لیں ای وی ایم اور یہ جو اصلاحات ہیں الیکشن کمیشن، اس پہ اس کی بہت سخت ریزرویشنز ہیں۔ اتنی جلدی نہ تو یہ سسٹم بن سکتا ہے کہ آپ الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کے ذریعے نیکسٹ الیکشن کروا لیں۔ اس پہ نادرا نے بھی بہت کہا ہے ان کو کہ ہمیں ٹائم چاہیے سافٹ ویئر کے لیے۔ تو اوورسیز پاکستانیز کو ووٹ کا حق دینا، کیونکہ یہ سمجھتے ہیں کہ سارا ووٹ طریقے انصاف میں ملے گا، ایسا بھی نہیں ہے، اور ان کو بیچاروں کو تو الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں ہے، ووٹ کے لیے ساری جلدی کی جا رہی ہے، اور ان کو بہت سوچ سمجھ کر چلنا چاہیے۔ یہ جتنی جلدی میں ہے اس سے ہی سارے خدشات پیدا ہو رہے ہیں، جتنا زور یہ لگا رہے ہیں اس سے ہی اپوزیشن ڈر رہی ہے کہ ان کے ذہن میں کیا ہے، کون سا پلان ہے جو یہ امپلیمنٹ کروانا چاہتے ہیں۔ ٹھیک عامر صاحب، جب پارلیمانی کمیٹی کی بات ہو گئی کہ پارلیمانی کمیٹی ہے، اپوزیشن کے ساتھ بیٹھیں گے، اس قائمہ کمیٹی کے اندر بحث ہو گئی، اتنی جلدی کیا ہے حکومت کو کہ جی جوائنٹ سیشن میں لا کے بس لیجسلیشن کر لیں؟ کیونکہ اب جو ان کے پوائنٹس ہیں، اس دن مجھے تاج حیدر صاحب کہہ رہے تھے کہ مور دین 50% کے اوپر تو ویسے ہی کنسنسس ہو گیا، یعنی اصلاحات سے کسی کو اعتراض نہیں ہے، ایک یا دو نقطے ایسے ہیں جس کے اوپر اپوزیشن کا پوائنٹ اور ہے، حکومت کا اور ہے، لیکن وہ بیٹھیں گے تو مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ لیکن لگتا یہ ہے کہ حکومت اکثریت کے زوم میں یا اس طاقت کے ذریعے سے لیجسلیشن چاہتی ہے، اور یہ چاہتی ہے یا آپ انڈورس کر دیں یا پھر ہم یہ پاس کروا لیں گے۔ یہ طارق صاحب، بات یہ کہ ہمارے یہاں پہلی بات ہوئی کہ کوئی آئیڈیل پارلیمانی نظام نہیں ہے۔ ہمارا جو پارلیمانی نظام ہے وہ بڑا فلاڈ نظام ہے، اور اس میں ہماری خواہش ہوتی ہے کہ بڑا اس میں کنسنسس ہو، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ان روایتوں پہ چلے گے جو کہ ویسٹ منسٹر کی ہوتی ہے۔ خیر وہاں پر بھی اس طرح سے نہیں چلتا بعض اوقات، لیکن ہمارے یہاں تو وہ روایت بھی نہیں ہے۔ یعنی کہ صرف یہ پہلی بار نہیں ہو رہا کہ پی ٹی آئی یہ حرکتیں کر رہی ہے، اس سے پہلے بھی اگر آپ ماضی میں جھانک کے دیکھیں تو کم و بیش یہی صورتحال تھی۔ ایک صرف وہ وقت تھا کہ جب زرداری صاحب نے 18ویں ترمیم کے لیے کچھ لو اور دو کی بنیاد پر ایک بڑی فلاڈ قسم کی 18ویں ترمیم منظور کرا لی تھی۔ وہ ایک الگ کانٹیکسٹ تھا کہ اس میں نواز شریف صاحب کو تھرڈ ٹائم الیکشن لڑنے کی اجازت دی، اور پھر نواز شریف صاحب نے کئی ان چیزوں پہ اگری کیا کہ جس کی وجہ سے آئین میں ڈائیکاٹمی پیدا ہوگی اور پیچیدگی آ گئی۔ لیکن اگر ہم مانیں تو جناب جمہوریت کی دو طریقے ہوتے ہیں، یا تو ایک مطلب ہے اگر الیکٹڈ حکومت ہے اس کے پاس میجورٹی ہے تو اس میجورٹی کو استعمال کرے گی وہ، اور دوسرا ہوتا ہے کہ انکلوسیونیس، یعنی کہ آپ سب کو شامل کر کے جو ہے وہ فیصلہ کرتے ہیں۔ لیکن ہماری سیاست کی تلخ حقیقت یہ ہے کہ اتنی زیادہ پولرائزیشن ہے، اتنا زیادہ منفیت ہے اس میں، اور دونوں طرف سے ہے۔ صرف آپ ایک کو نہیں کہہ سکتے کہ جی ذمہ دار صرف حکومت ہے۔ آپ اگر حزب اختلاف کو بھی دیکھیں، جو ان کا کنڈکٹ ہے وہ بھی کوئی آئیڈیل نہیں ہے، ان پہ جو مقدمات ہیں کوئی وہ ہوا، بے شک ٹھیک ہے کہ وہ ثابت نہیں ہو رہے مقدمات، ہماری پروسیکیوشن خراب ہے، ہماری انویسٹیگیشن خراب ہے، دیٹس ڈیسائڈز دا پوائنٹ۔ لیکن بات یہ ہے کہ جو اگر حکومت جو ہے وہ سمجھتی ہے کہ جناب یہ لا اس وقت ضروری ہے اور کہتے ہیں وقت کم ہے، مقابلہ ہمارا بہت سخت ہے، تو وہ یہ چیز پش کرے گی، تو اس میں کوئی انڈیموکریٹک بات نہیں ہے۔ یہ مطلب ہے آئین اس کی اجازت دیتا ہے جوائنٹ پارلیمانی، اس کے اندر آپ کر کے آپ کسی بل کو پاس کرا سکتے ہیں، تو یہ ان کے پاس ایک تیر ہے جس کو وہ اپنے ترکش میں تیر ہے جس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ جی لیکن جتنے عامر صاحب جو باقی جو اسٹیک ہولڈر ہیں، باقی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، اگر ایک متنازع قانون سازی ہوگی اور اس کے اوپر ان کا کوئی کنسنسس نہیں ہوگا، اس کے نتیجے میں جو آگے آپ الیکٹورل پروسیس کریں گے اس کی پھر مورل کریڈیبلٹی کیا ہوگی؟ صورتحال یہ حافظ صاحب کے اگر آپ پرانے نظام کے تحت انتخابات کرائیں گے اس کی بھی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہوگی۔ آپ نے 2008 میں دیکھا، 13 میں دیکھا، ہر مرتبہ شور مچا ہے۔ تو ہمارے یہاں تو مطلب ہے کہ یہ اس نظام کے خمیر میں جو ہے انسٹیبلٹی ہے۔ ہم لوگ جو براڈر بات نہیں کرتے، اگر جس طرح کا ہم پارلیمانی نظام چلا رہے ہیں اس میں یہی کچھ ہوگا جو ہو رہا ہے، اس سے آپ بہتری کی توقع نہ رکھیں۔ اس میں اسی طرح سے لشٹم پشٹم ہم لوگ چلیں گے، سر پٹول چڑھتی رہے گی، لیکن آئیڈیل یہ کنسنسس ہو جائے، سب لوگ خوش ہو جائیں، ایسا بالکل میرے خیال میں ممکن نہیں ہے۔ جی ٹھیک، مظہر صاحب
पार्लिमानी सिस्टम की वीकनेसेस, सियासी तलखी, इस निज़ाम से इसी किस्म के रिजल्ट की तवक्को और मॉरल क्रेडिबिलिटी के ऊपर आमिर ज़िया साहब का कहता है कि जो पिछला वाला है उसकी भी नहीं है, तो ये सिस्टम से इसी तरीके की चीज़ें निकलनी है और यही तवक्को है। पहली चीज़ ये कि 18वीं तरमीम फ्लॉट कैसे हो गई। मेरा ख्याल है 8 महीने जो है इस पर डिस्कशन हुई है, तमाम सियासी जमातें इसका हिस्सा रही हैं, कोई एक सियासी जमात भी ये नहीं कह सकती कि उसको इसका हिस्सा नहीं बनाया गया। और पब्लिक कंप्लेंट्स, पब्लिक से यानी इश्तिहारात, अखबारात में इश्तिहारात छपे, लोगों से इनवाइट किए गए, ऑब्जेक्शंस इनवाइट किए गए, लोगों से कहा गया तजावीज दें। मुझे याद नहीं पड़ता कि कोई दूसरी तरमीम ऐसी हुई हो आइन में जिसमें इतना कॉम्प्रिहेंसिवली चीजों को एड्रेस किया गया है। अब अगर 8-9 महीने जो है वो सारे लोग चुप रहे हैं और 18वीं तरमीम पे किसी ने जो ऑब्जेक्शन आज रेज किए जा रहे हैं उस वक्त क्यों नहीं रेज किए गए, उस वक्त क्यों नहीं जमा कराए गए, उस वक्त क्यों नहीं एड्रेस किए गए। तो पहली चीज ये कि 18वीं तरमीम की, हाँ 18वीं तरमीम के समरात मिले या नहीं मिले ये बिल्कुल डिबेट हो सकती है कि उसके समरात उस तरीके से नहीं मिले जो, और इसकी जिम्मेदार सूबाई हुकूमतें हैं। उन्होंने 18वीं तरमीम के तहत पावर्स ट्रांसफर नहीं की लोकल गवर्नमेंट को, इसकी जिम्मेदार सूबाई हुकूमत है। लेकिन तरमीम एज सच जो है मेरे नहीं ख्याल के तरमीम में कोई खामी थी। दूसरी बात, सिस्टम दुनिया के किस पार्लिमानी निजाम में आउटसाइड सियासी जमातें बनाई जाती हैं, बाहर से सियासी जमातें तोड़ी जाती हैं, बाहर से बुला के कहा जाता है कि आप इलेक्शन लड़ सकते नहीं। कौन सी ईवीएम मशीन जो है वो इस चीज का जवाब दे पाएगी। आपके तो ग्रुप्स बनते हैं, टूटते हैं। आज जाके आप कराची में जाके पूछ लें जमातों से, जमातों के रहनुमाओं से कि आपको क्या इंस्ट्रक्शंस हैं, कहाँ रहना है आपको, कहाँ नहीं रहना। आप जाएं पंजाब में पूछ लें, आप PMLQ से जाके पूछ लें कि वो क्यों इमरान खान साहब से जुड़े हुए हैं। आप बलूचिस्तान चले जाएं तो किस पार्लिमानी निजाम को क्यों आप वो कर रहे हैं। ये आउटसाइड पार्लिमानी निजाम एक्टिविटीज हैं जिसको कोई ईवीएम नहीं चेक कर सकती, जिसको कोई इलेक्शन कमीशन नहीं रोक सकता। ये चीजें जब तक वहां से नहीं रुकेंगी आपका सिस्टम स्मूथली नहीं चलेगा, चाहे ये सिस्टम हो या कोई दूसरा सिस्टम हो। तो मज़र साहब अब सवाल ये पैदा होता है कि पार्लियामेंट खुद इतनी वीक है या वीक कर दी गई है कि वो फिर बैरूनी असरात के मातहत होती है। फिर क्या करें आप मुझे बताएं, क्या करें सियासी जमातें, क्या होता है उनके साथ, क्या सलूक होता है उनके साथ, किस तरीके से मैनूवर किया जाते हैं चीजें। पॉलिटिशियंस की अपनी वीकनेसेस, पॉलिटिशियंस की अपनी खराबियां, सियासी जमातों के अपने फ्लॉज वो बिल्कुल हैं और बहुत जेन्युइनली हैं। उन्होंने उसको लेकिन ये फैसले कहां होते हैं, कौन करते हैं। यानी हम चीज को सिर्फ एक एंगल से नहीं देखें, हम फिर दोनों एंगल से देखें। पॉलिटिशियंस की खराबियां मैं 10 मरतबा गिना सकता हूं, उनके मुंह पे कह सकता हूं। उनके अंदर जमहूरियत ना होना जो है सबसे बड़ा गुनाह है। लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि मैं उन चीजों को इग्नोर कर दूं, उन चीजों को रुकना, क्योंकि ये मेरा इंटरनल मामला है। मैं अपने पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव से सवाल और जवाब कर सकता हूं, लेकिन आपका तो कोई काम ही नहीं है, आपका तो इस सिस्टम में कोई काम ही नहीं है। आपकी कोई इंटरफेरेंस होनी ही नहीं चाहिए सिस्टम में। अगर आपकी इंटरफेरेंस होगी तो ये सिस्टम नहीं चलेगा। चाहे आप इसमें प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ले आए, पार्लिमानी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ले आए, कोई भी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ले आए, या मार्शल लॉ लगा के आप अपने सिलेक्टिव लोगों को ले आए, कुछ भी कर लें। ये सिस्टम, इसी वजह से पाकिस्तान में हर सियासी निजाम नाकाम हो रहा है। मुझे ब्रेक लेनी है, लेकिन मदर साहब एक चीज और जो आपने 18वीं तरमीम की, अगर आप शॉर्टली मुझे कहते कि क्या ये दुरुस्त है कि जिस वक्त 18वीं तरमीम हो रही थी तो उस वक्त भी इस्टेब्लिशमेंट की आशीर्वाद थी, उनको सूट करती थी, बाद में चीजें ऐसी हुई हैं कि उनको अब ठीक नहीं लग रहा और उनको सूट नहीं करती 18वीं तरमीम। देखिए, मैं तो सिंपल सी बात कर रहा हूं, किसी को सूट करे या ना करे। मैं तो कह रहा हूं कि इसका प्रोसेस जो था वो ट्रांसपेरेंट प्रोसेस था। उसमें बाकायदा ये तय किया गया कि इसकी सीक्रेसी बर्दाश्त वो करनी है। और फिर उन्होंने मेरा ख्याल है हर सियासी जमात ने से कहा गया कि जाएं अपनी जमातों की सेंट्रल कमेटी में लेकर जाएं इन चीजों को। इसका पूरा प्रोसेस देखें तो मुझे नहीं याद पड़ता इवन कॉन्स्टिट्यूशन जो बन रहा था पाकिस्तान का,
उस वक्त भी इतना कॉम्प्रिहेंसिवली काम नहीं हुआ जितना 18वीं तरमीम में अच्छा, हुआ मतलब था। आपका कहना है कि जो पार्लिमानी नॉर्म्स हैं उनका ख्याल रखा गया और जो चीजें हैं उसको उसका कवायद और जवाबित के तहत चलाया गया। मोहसिन साहब, मोरल क्रेडिबिलिटी अगर ये इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हो जाती है तो जो गवर्नमेंट पास करा लेती है ज्वाइंट सेशन से? पहले तो मैं ये जवाब दे दूं, उन्होंने कहा जी पहले भी जो इलेक्शन हुए वो इसी तरीके से हुए, या पहली जो गवर्नमेंट्स थी उन्होंने भी इसी तरीके से ऑपरेट किया जिस तरह खान साहब करना है, वो जस्टिफाई कर रहे थे आमिर साहब। मकसद ये है कि हमने तो खान साहब को वोट इसलिए दिया था कि आप पहले जैसे नहीं होंगे, जो पहले लीडर थे उनसे मुख्तलिफ होंगे। इन्होंने वादे भी बहुत किए कि मैं एक नई तर्ज से पाकिस्तान को, एक नए पाकिस्तान को जन्म दूंगा और एक नई तर्ज पे हुकूमत करूंगा। तो अगर ये इन्होंने पुराने जैसे ही रहना था और वही काम करने थे जो पुराने लोग करके गए, तो भाई आपने हमसे झूठ बोलकर वोट क्यों लिए और आपने इस कौम को धोखा क्यों दिया? एक बात। अब आपकी सवाल पे आ जाते हैं, कोई मॉरल क्रेडिबिलिटी नहीं होगी जिस तरीके से आप चीजों को बुलडोज करके आप ऑर्डिनेंस के ऊपर ऑर्डिनेंस लाना चाहते हैं। इस तरह तो आपकी अपनी साख खराब हो चुकी हुई है। आपका जो ग्राफ था पॉपुलैरिटी का, तरीके इंसाफ का, आपका जो नैरेटिव था, आपका जो मंशूर था, आप उससे मीलों दूर हैं और आप मीलों दूर हो रहे हैं। आप बिल्कुल जानबूझकर इनकी जो फाइनेंशियल टीम है वो टीवी पे आते झूठ बोलती है कौम के सामने और आपको बताया। आप देख लीजिए स्टॉक मार्केट का क्या हाल है, महंगाई का क्या हाल, लेकिन वो अपने बयानिए पे जारी है। कल शौकत तरीन साहब ने ये भी बता दिया कि 145 पे पर लीटर पेट्रोल में करने लगा हूं, मुझे IMF के पास जाना है। मकसद ये, एक तरफ आप कहते हैं महंगाई कंट्रोल करें, दूसरी तरफ आप खुद महंगाई करें। एक महीने में 3 बार यूटिलिटी स्टोर की प्राइसेस बढ़ी। तो ये कौम से झूठ बोलना, कौम को धोखा देना, और आप जिस वादे और नारे पे आए थे उस पे तो आप अमल ही नहीं कर रहे। तो फिर आपसे तो सवाल बनता है ना हमारा। ठीक, बिल्कुल। मैं आमिर साहब ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद आते हैं तो फिर इसी डिबेट को आगे कंटिन्यू करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। मोहसिन बेग साहब, आमिर जिया साहब, मजहर अब्बास साहब मेरे मेहमान हैं। मजहर साहब, ये जो महंगाई वाली बात की मोहसिन बेग साहब ने, महंगाई अब एक तरफ बातें आपकी है, माशी आदाद शुमार बताते हैं, और दूसरी तरफ ग्राउंड रियलिटी। अवाम इस चीज को कैसे एक्सेप्ट करेंगे, या उनका जो पॉलिटिकल उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो अभी तक इमरान खान साहब की बातों पर एतबार कर रही है उसी तरह से? देखिए, इमरान खान में बहुत सी क्वालिटीज हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है। उन्होंने उनकी कुछ पॉलिसीज उनको फेवर करेंगी इन द लॉन्गर टर्म, और इवन इलेक्शन के अंदर उन्हें फेवर करेंगी। जैसे फेयर कार्ड है, जैसे किसान कार्ड है, ये सारी चीजें वो हैं जो ग्रास रूट लेवल तक जाएंगी, तो इसकी सपोर्ट आएगी। लेकिन असल चीज ये कि महंगाई कितनी ऊपर जाएगी। अगर महंगाई इस हद तक पहुंच जाती है अगले और ये कंट्रोल नहीं कर पाते अगले 1 साल में, और प्रॉब्लम जो उनको आएगी फेस करनी पड़ेगी, और जो उनको वो होगी वो इसी से होगी। बाकी ऑपोजिशन का क्या हाल होता है, ऑपोजिशन का डिवाइडेड हाउस भी इमरान खान के फेवर में जा सकता है। और जो इस वक्त पंजाब की सिचुएशन है उसमें इमरान खान को बहुत वो एतराफ कर रहे हैं इस चीज का। वो मान नहीं रहे कि चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब जो है उनके लिए एक प्रॉब्लम बन गए हैं। लेकिन जब वो ये कहते हैं कि असल सियासी मार्का पंजाब में होगा, जब वो ये कहते हैं कि हमें बहुत से इक़दाम से खुद करने पड़ेंगे, जब वो पार्टी की हायरार्की को बुलाकर ये कहते हैं कि पंजाब में हमें एक पेज पर होना है, लेकिन दूसरी तरफ PTI के अंदर ये बहुत स्ट्रॉन्ग वॉइसेस हैं कि हमें नुकसान पहुंचा रहे हैं उस्मान बुज़दार पॉलिटिकली। आप बाई इलेक्शन मेजोरिटी हार गए, आप कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन आप हार गए, आप मुसलसल जो है उस्मान बुज़दार तमाम तर उसके बावजूद नहीं चल पा रहे। लेकिन इमरान खान उन्हें तब्दील करने को तैयार नहीं है। अब बल्दियाती इलेक्शन इनका टेस्ट होगा। ठीक जी, आमिर साहब आपसे मैंने सवाल, पिछली दफा रह गई थी बात आपकी गुफ्तगू, तो ये महंगाई कितना बड़ा चैलेंज और तब्दीली की तवक्को जो इमरान खान साहब से थी उस पर वो जो पूरा नहीं उतरे बकौल मोहसिन साहब के जितनी तवक्को कर रहे थे लोग। ये 2 बातें, एक तो कि तब्दीली की तवक्को पे क्यों नहीं पूरे उतरे। मेरा हमेशा से यही कहना है कि जनाब ये सिस्टम ऐसा है कि जो तब्दीली या इस्लाहात की नफी करता है। आप इसमें मजरबाज आपको वजीर आजम बना दें, ये कोई तब्दीली नहीं ला सकते, क्योंकि इलीट कैप्चर है, और वो इलीट कैप्चर जो है वो हर किस्म की इस्लाहात के खिलाफ है, क्योंकि उनके अपने मफादात को जर पड़ती है। हमारे यहाँ
इलेक्टेबल्स की पॉलिटिक्स होती है, हमारे यहाँ जागीरदारी निजाम बहुत मजबूत है, कहीं पे ट्राइबलिज्म बहुत मजबूत है, उसमें आप एक कहते हैं ना वेस्टमिनिस्टर टाइप डेमोक्रेसी की अगर बात करें पार्लिमानी, तो इस मुल्क में नहीं चलेगी। और यही वजह है कि पिछले 50 साल से आप कोशिश कर रहे हैं, तो आप मार्शल लॉ और इस्लाम नेहाद जाली जमहूरियत के बीच में डोल रहे होते हैं कि जिससे जमहूर को टके का फायदा नहीं होता। अच्छा, दूसरी बात ये कि और जो बात हो रही है कि 18वीं तरमीम पे यकीनन तमाम सियासी जमातों ने मिलकर एक मुश्तरका गलती की और एक दूसरे के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ किया। अवामी मफाद की उसमें बात नहीं आ रही थी। आप ये देखें कि जो उन्होंने उस 18वीं तरमीम की वजह से, एक तो वो 73 का आइन अब रहा नहीं है, उसमें 100 से ज्यादा तब्दीलियां लाई जा चुकी हैं। अच्छा, इसको जरदारी साहब का आइन कहना ज्यादा मुनासिब है, पहली बात। दूसरी बात ये कि इसने इतनी डायकोटमी, इतने तजादात पैदा कर दिए। आप मुझे बताएं, अभी मेरी बुक सेलर से बात हो रही थी 2-4 दिन पहले, उनका कहना है कि जी पंजाब बुक बोर्ड जो किताब अप्रूव करता है वो केपी रिजेक्ट कर देता है। कुछ चीजें दुनिया भर में सेंट्रलाइज होती हैं, तालीम सेंट्रलाइज होती है क्योंकि नेशन बिल्डिंग की जरूरत है, आपने उसको तकसीम कर दिया। कल्चर की पॉलिसी होती है, इसी तरह एनवायरमेंट होता है, आपने सेंटर को जो है एट द कॉस्ट ऑफ सेंटर, आपने प्रोविंसेस को जो है मुल्क बना दिया। तो मेरे ख्याल में इस तरमीम की वजह से जो है वो पाकिस्तान मजबूत नहीं हुआ। इसी तरह उसी के बतन से एनएफसी पैदा हुआ कि जनाब इसकी वजह से आज हम देखते हैं, इफ नॉट पार्ट ऑफ 18th अमेंडमेंट बट एनएफसी भी उसी के स्ट्राइड में हुआ था, तो उसकी वजह से आज सेंटर के पास पैसे नहीं है मुल्क चलाने के लिए। तो बहुत सारे हमें मतलब रिविजिट करने की जरूरत है। महंगाई वाली बात का आमिर साहब अगर आप शॉर्टली आंसर कर दें। महंगाई क्विकली बिल्कुल, महंगाई की देखें दो वो हैं, एक तो जाहिर है कि इस हुकूमत के अपने इक़दाम वो हम उस पर बात कर सकते हैं, लेकिन पहली बात ये कि वर्ल्ड वाइड कमोडिटी प्राइसेस दुनिया भर में बढ़ी हैं। वो चाहे आप पाम ऑयल से लेकर कोल जो है, आप ब्रेंट की बात कर लें, आप जनाब उसकी बात कर लें, हत्ता कि फ्रेट जो चार्जेस हैं वो $2000 से बढ़कर $15,000 हो गए। उसके नतीजे में एक वर्ल्ड वाइड आप देखें कि कमोडिटी प्राइसेस का एक बबल है। जाहिर है कि पाकिस्तान अगर वीट भी इंपोर्ट कर रहा है, शुगर भी इंपोर्ट कर रहा है और तेल भी इंपोर्ट करते हैं, तो इसका कहीं ना कहीं तो असर आएगा, एक बात। दूसरी बात ये यकीनन नी जर्क रिएक्शन पाकिस्तान सेंट्रल बैंक ने लिया, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने, कि आपके 27 अरब से ज्यादा के मतलब रिकॉर्ड आपका फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स है और आपका मतलब रेमिटेंसेस भी आ रहे हैं, एक्सपोर्ट्स भी आपकी बढ़ी है, फिर भी अगर आप डॉलर को आप वो अलाउ करेंगे स्ट्रेंथन होना जिस तरह से हुआ है, उसके नतीजे में महंगाई के एक नया तूफान आएगा। तो एक मैं समझता हूँ कि एक्सटर्नल फैक्टर, और दूसरा मैं जिम्मेदार समझता हूँ कि स्टेट बैंक की जो नाकिस पॉलिसियां हैं रजा बाकर साहब के दौरे हुकूमत में, और वो जो गलत एडवाइस कर रहे हैं हुकूमत को, और वो IMF के एजेंडे पर और वर्ल्ड बैंक के एजेंडे पे काम करने, क्योंकि यहाँ से फारिग होकर दोबारा जाएंगे वो वहीं पे। तो गवर्नेंस का इशू आपको नजर नहीं आता आमिर साहब? हुकूमत की गवर्नेंस का इशू नहीं है महंगाई के अंदर? नहीं, मैं कह रहा हूँ ये सारे फैक्टर्स हैं, सारे फैक्टर्स हैं। गवर्नेंस का इशू है, स्टेट बैंक का इशू है और एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं। चलें, मोहसिन साहब मुस्कुरा रहे हैं, आप आमिर जिया साहब की बात पे, आप आमिर साहब के नैरेटिव को बाय नहीं करते? ये जो टीम बनाई खान साहब ने, वो ना आपने बनाई ना मैंने बनाई, तो ब्लेम मैं क्या रजा बाकर साहब को करूंगा? उनको मैं लेके आया, उनको मैंने गवर्नर बनाया। आपने टीम बनाई, आप टीम लीडर हैं, आपको वोट लोगों ने दिए, तो आप ही से सवाल बनता है। आप इकरार करें कि आप फेल हुए, क्योंकि ग्राउंड रियलिटी से आप बहुत दूर हैं। आप तो कहीं आसमान पे रहते हैं, आपको तो शायद इल्म ही नहीं है खान साहब को कि ग्राउंड पे हालात क्या हैं लोगों के, और लोग किस तरह से जिंदगी गुजार रहे हैं। आज एक MBA, MA और डिग्री लिए हुए किसी भी बच्चे के पास 25,000 की जॉब अवेलेबल नहीं है पाकिस्तान में। और जो लोग रोज बरोज लोगों को फारिग कर रहे हैं, उन बेचारों के लिए रोजगार कमाने का कोई जरिया नहीं छोड़ा आपने। हाँ, फलसफा बहुत बयान करते हैं। ये तोहफ की बात आई, आपने हजरत उमर के किस्से सुना सुना के लोगों को जिच कर दिया। अपनी बारी आए तो कहते हैं मैं रिकॉर्ड नहीं दूंगा। हर बात की आपने नफी की। मैं हैरान हूं कि कौन इनको डिफेंड कर सकता है इस हालात में, जिस हालात में ये मुल्क को लेके। और सुबह से लेके शाम तक मोहसिन साहब, वो दर्जनों लोग हैं जो आते हैं, आके जो है ना वो शहबाज गिल साहब से लेके और फवाद चौधरी साहब से लेके हर आदमी जो है ना वो डिफेंड ही कर रहा है उनको। देखिए, अल्लाह करे हालात ठीक रहे और ये इलेक्शन में जाएं, फिर मैं देखूंगा कौन इनकी टिकट लेता है और ये कैसे अपने हलकों में वापस जाते हैं। खैर, दूसरे साहब का तो कोई माशाल्लाह हल्का नहीं है, बैकग्राउंड भी नहीं है। मकसद ये है कि आपसे तवक्को थी, इसीलिए आपने चेंज का नारा लगाया, आपको वोट मिला, आप जिम्मेदार हैं इस सारे फसाद के। और जो आपने पॉलिटिकल लेवल पे जिस तरीके से जो हुक्मरानी आप कर रहे हैं, उसका तो एग्जाम्पल मिलता ही नहीं है। वो तो जिनको हम बुरा भला कहते थे सुबह शाम,
وہ تو آپ سے کروڑوں درجے بہتر انسان تھے. ان کے کیسز کرپشن کے ہوں گے, آپ پروو کیجئے. آج تک یہ ریکوری یونٹ جو ہے $1 تو آپ ریکور نہیں کر سکے. وہ براڈ شیٹ کو آپ نے اربوں روپے دے دیے. یہ آپ کی نالائکی ہے, وہ بھی نہیں آپ سے ہو سکتا. میں مدر صاحب ایک چھوٹا سا وقفہ لیں, وقفے کے بعد آتے ہیں تو ڈیبیٹ کو کنکلوڈ کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. مدر صاحب لاسٹ سیگمنٹ ہے, وقت کم ہے. ایک تو یہ لندن کا شور شرابہ, نون لیگ کا بیانیہ اور حکومت کا بیانیہ, اور کس کو فائدہ ہوا کس کو نقصان ہوا؟ دیکھیے, اپوزیشن میں تو کلیئرٹی نہیں ہے ابھی تک. جب تک ان میں کلیئرٹی نہیں آئے گی, وہ اپوزیشن جو ہے وہ اپنی چاہے موومنٹ ہو یا جو بھی ان کی اسٹریٹجی ہے وہ نہیں دکھے گی. اس لیے کہ پرسیپشن جو بن رہا ہے وہ یہی بن رہا ہے کہ جی مسلم لیگ نون 2 کیمپس میں ڈیوائیڈڈ ہے, پی ڈی ایم ایک طرف ہے, پیپلز پارٹی ANP ایک طرف ہے. تو اپوزیشن مجموعی طور پہ ایک ڈیوائیڈڈ ہاؤس نظر آ رہی ہے جس کا فائدہ ان کو ہو رہا ہے. لیکن مجھے خوشی ہوئی آج عامر ضیاء سے جو ہے وہ اسٹرانگ فیڈریشن والی بات سن کے کہ چیزیں 18ویں ترمیم ختم کر دیں. 18ویں ترمیم میں کیونکہ ایک آدھ چیز کوئی اچھی ہے ان کے بقول, تو بہتر ہے کہ PTI کی گورنمنٹ 18ویں ترمیم ختم کر دے, کیونکہ اسٹرانگ فیڈریشن کے نتائج ہم دیکھ چکے ہیں. ہم 1 یونٹ سے لے کے ایسٹ پاکستان کے کرائسس تک اسٹرانگ فیڈریشن کے نتائج کیا ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں. میں اگین پھر یہ کہوں گا کہ جو 18ویں ترمیم کے ثمرات تھے وہ اس طریقے سے نہیں ہو سکے, تو اس پہ تو ڈیبیٹ ہو سکتی ہے کہ یہ 18ویں ترمیم کے ثمرات پروونشل گورنمنٹ اپنی رسپانسبلٹیز جو ہے وہ کرنے میں ناکام ہوئی ہیں. اور وہ اگین پھر میں کہوں گا اسٹرانگ لوکل گورنمنٹ سسٹم سب سے اس کا پیوٹیبل رول تھا, اس میں ہونا چاہیے. ادروائز آپ کچھ لوگوں کی خواہش ہے 18ویں ترمیم ختم کرنے کی, بالکل وہ اپنی خواہش پوری کر سکتے ہیں. تو جاگیرداری نظام کسی نے روکا تھا؟ عمران خان پہلی تقریر میں نے تو اس وقت بھی کہا تھا کہ پہلی تقریر میں جاگیردارانہ نظام ختم کرنے کی بات کریں, پہلی تقریر میں سرمایہ دارانہ نظام ختم کرنے کی بات کریں. لیکن یہ شریف ہیں, وہ ہیں, یہ لوگوں کو لایا کون ہے, کس نے پالیٹکس میں ان کی ہے, اس کی باتیں کھل کر بات کریں نا. کون لے کر آیا ہے اس کو, ان لوگوں کو, اور کون نہیں چلنے دیتا سسٹم, کون توڑتا ہے سسٹم کو, کون توڑتا ہے جماعتوں کو, کون بناتا ہے جماعتوں کو, کون بناتا ہے حکومتیں. جب تک یہ حکومتیں بنانا اور حکومتیں توڑنے کا کام پارلیمنٹ کے علاوہ کوئی اور کرتا رہے گا, پرابلمز کھڑی رہے گی. آپ کچھ کر لیں, یہ چیزیں اسی طرح چلیں گی. کوئی سسٹم پاکستان میں 1947 سے آج تک نہیں چل پایا. اس کی وجوہات تلاش کر لیں, آپ کو جواب مل جائے گا. میں بھی اتنا ہی کلیئر ہوں جتنا عامر ضیاء ہے. کون بناتا ہے, توڑتا ہے سسٹم, کون حکومتیں بدلتا ہے, کون ہے جو پارلیمنٹ کے باہر بیٹھ کے جو ہے نا سسٹم کو نہیں چلنے دیتا؟ بات یہ کہ جب ادارے یعنی کہ پارلیمنٹ خود کمزور ہوگی, وہاں پر ڈیپتھ آف ہیومن ریسورس ہوگا, وہاں پر ایسے لوگ ہوں گے کہ جو قانون پہ چلنا نہیں جانتے. مطلب ان کو یہ بات تک شرط پسند نہیں ہے کہ جی BA کی ڈگری کی جو شرط تھی وہ تک اسکریپ کر دی. جب پارلیمنٹ کو موقع کرتی ہے کہ اس نے کہا جی BA کی شرط, آپ ڈرائیور رکھتے ہو, آپ کہتے ہو جی لائسنس ہونا چاہیے, آپ منشی رکھتے ہو, کہتے ہو جی اگر کوئی کمزور ہو تو پھر کسی طاقتور کو یہ اختیار دے دیا جائے کہ وہ آئے اور کمزور پر روز حملہ آور ہو. عامر صاحب جی دوبارہ, اگر کوئی کمزور ہو تو پھر طاقتور کو یہ حق دے دیا جائے کہ وہ روز کمزور پر آ کر حملہ آور ہو. نہیں, یہ بات اسٹیٹ کرافٹ میں کمزور اور طاقتور کی بات نہیں ہوتی. بات یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ اہل نہیں ہیں, اگر آپ نا اہل ہیں, اگر آپ کو چلانا نہیں آتا, آپ جو ہے ایماندارانہ طریقے سے چیزوں کو ایگزیکیوٹ نہیں کر سکتے, تو ظاہر ہے کہ جو دوسرے پلیئرز ہیں وہ آ کے کام کریں گے. بات یہ نہیں ہوتی کہ اگر فرض کریں کہ وہ لوگ جن کو ادراک ہی نہیں ہے اسٹیٹ کرافٹ کا, ان کو ادراک نہیں ہے بالکل اس کے ساتھ یہی ہوگا. مظہر صاحب کہہ رہے ہیں ان کا حق, ان کا رائٹ تو نہیں بنتا, وہ کیوں کریں؟ ان کا تو رائٹ نہیں بنتا نا. میں اور آپ اس کو کرٹیسائز کر سکتے ہیں. نہیں, میں اور آپ نہیں, بات یہ ہوتی کہ اسٹیٹ کے اندر بہت سارے اداروں کا بھی اتنا ہی حق ہوتا ہے, ہر ادارے کا ہوتا ہے, اس کے رول ہوتا ہے. اگر آپ دیکھیں کہ جناب اگر آپ کی لاک سائیڈڈ اسٹیٹ ہے ڈے 1 سے 47 کی, اگر آپ تاریخ میں جا کے دیکھیں کہ ہمارا جو ہے سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ سے اس لیے مضبوط رہا ہے کہ جو ہم لوگوں نے انہیرنٹ کیا تھا پاکستان, اس میں ہمارا جو فوج کا حصہ تھا وہ کہیں زیادہ تھا, اور سویلین ادارے شروع سے کمزور تھے, اور ان کی کمزوری ابھی تک دور نہیں ہوئی ہے. یا تو آپ ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ پہ کام کریں, آپ کے پاس ایسے قابل لا میکرز ہوں, ایماندار لوگوں کے جو چلائیں. اب کوئی ان کو کہتے ہے جا کے جناب آپ کرپشن کریں,
اور جب کرپشن ہوتی ہے اور جب اور چیزیں ہوتی ہیں تو ظاہر ہے کہ لوگ ناخوش ہوتے ہیں. اگر آپ مجھے بتائیے کہ نواز شریف پھر اس کرپشن پہ پردہ کون ڈالتا ہے؟ انہی کرپٹ لوگوں کے ساتھ آپ بارگین کرتے ہیں, ان کو لے کر آتے ہیں دوبارہ. کون لاتا ہے؟ میں بالکل یہاں پر آپ کے ساتھ ہوں مظہر عباس صاحب کہ جو لوگ کرپشن پہ پردہ ڈالتے ہیں, آنکھیں بند کر لیتے ہیں, اور مطلب اور پھر گڈ کرپٹ اور بیڈ کرپٹ ہو جاتے ہیں نا عامر جا صاحب, گڈ کرپٹ اور بیڈ کرپٹ, جس میں سے جو گڈ کرپٹ ہوتے ہیں وہ آپ کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں, جو بیڈ کرپٹ ہوتے ہیں وہ گڈ کرپشن نہ بیڈ اکاؤنٹیبلٹی کرتے ہیں. بالکل یہ اس بات کو, اور جو کرتے ہیں غلط کرتے ہیں. کہ لوگوں کو اپنی ونگز کے نیچے چھپا کر آپ پروموٹ کریں گے تو جس طرح یہ ملک چل رہا ہے ایسے ہی چلے گا, پھر تو اس کی ذمہ داری پھر سب پر آتی ہے. لیکن جمہوری پارٹیز پہ اس لیے زیادہ آتی ہے کہ بھائی ہم آپ سے توقع کرتے ہیں کہ آپ جو ہیں عوام کے نمائندے, تو آپ اپنے کردار کو اور اپنی کنڈکٹ کو بہتر رکھیں گے. لیکن اگر وہیں سے مطلب ہے وہ اگر اپنا کہتے ہیں نا کہ خلا چھوڑیں گے تو پھر ہمیں شکایت نہیں کرنی چاہیے. محسن صاحب میں بطور ایک خلا چھوڑنے کا مسئلہ نہیں ہے پہلے کی تھی ہماری عامر, آپ کو اور مجھے پتا ہے کہ نواز شریف فیملیوں کو پالیٹکس میں کون لایا, کس لیے لائے گئے, اور اس کے بعد سے آپ سچویشن دیکھتے چلے جائیں نا. تو چیز یہ ہے کہ ہم نے ایک پروسیس, بالکل درست کہہ رہے ہیں. تو بھائی پروسیس بلاک کیا جاتا ہے نا. یہ کون کرتا ہے پروسیس بلاک؟ آپ کسی ایک طرف کسی کو پھانسی چڑھا دیتے ہیں, دوسری طرف لا کے حکومت کرا دیتے ہیں. ہر بار اس توقع پہ لے کر آتے ہیں, ہر بار اس توقع پہ لے کر آتے ہیں کہ آدمی کا بہتر کام کرے گا. کہتے ہیں اب ہیں کون مدر صاحب, کہتے ہیں اب ہیں کون لانے والے, اب ہیں کون لانے والے اور لے جانے والے, آپ ہیں کون؟ محسن صاحب فیصلہ آپ کے اوپر, کنکلوڈنگ ریمارکس. ویری انٹرسٹنگ ڈسکشن. بات یہ ہے کہ پہلے دن سے تو نہ وہ آرمی اسٹیبلشمنٹ پاورفل تھی, یہ ہمارے کچھ ویک اور نادان پولیٹیشینز نے اتنی سپیس دی, اور آج جہاں ہم موجود ہیں یہ سپیس پچھلے 3 سالوں میں اور بھی بہت دے دی گئی. اور یہ سپیس آپ لینے والوں کو بھی خیال کرنا چاہیے کہ ایک دن ایسا نہ ہو کہ یہ 22 کروڑ لوگوں کا دم گھٹ جائے, کیونکہ اتنی زیادہ سپیس لینے کے بعد شاید میرے خیال میں سویلینز کے لیے سپیس نہیں بچ رہی. تو یہ جو سسٹم ہے نیچرلی ہمارے پولیٹیشینز کا قصور ہے, انہوں نے جس طریقے سے گورننس کی اور ساری پاور وہ وہیں سے ڈرا کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں یہ سسٹم اسی طرح چلے گا. معذرت کے ساتھ یہ سسٹم اس طرح نہیں چلے گا. وقت آپ کے پاس نہیں ہے, آپ کی ریاست ڈوب رہی ہے. میں پچھلے کئی سالوں سے کہہ رہا ہوں ہمیں ریورس گیئر لگا ہوا ہے. اللہ نہ کرے یہ اگر ریاست کھائی میں گرتی ہے تو اس کو بچانے والا کوئی نہیں ہوگا. آپ سب لوگ جتنے پولیٹیشین ہیں, جو بھی ہمارے ریاست کے ادارے ہیں, ان کو سوچنا چاہیے. آپ کو اپنا بیہیویئر بدلنا پڑے گا, ورنہ میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے دن اس ملک کے لیے, اس ریاست کے لیے بہت مشکل ہوں گے. 22 کروڑ لوگ ہیں, ان کو سانس لینے کا موقع دیجیے, ان کو ان کے مقابلے میں مت آئیں. اگر سارے بزنس ہی ہمارے اداروں نے کرنے ہیں تو یہ لوگ کہاں جائیں گے؟ بزنس کرنے والے, بزنس کمیونٹی کہاں جائے گی؟ لوگ فلورش نہیں کریں گے تو اسٹیٹ فلورش نہیں کرے گی, ٹیکس نہیں ہوگا. ہمارے بہت سے ریاست کے اداروں کے ٹیکس ایگزیمپٹ ہیں, تو جو پرائیویٹ لوگ ہیں, بزنس کمیونٹی ہے, وہ ٹیکس دیتی ہے, ان کو فلورش کرنے دیں. یہاں یہ سسٹم ایسا بنا دیا گیا ہے, پولیٹیشینز نے اتنی ویکنیسز دکھائی ہیں. نیچرلی ان کے بہت بڑے لگیجز ہیں, انہوں نے جو کچھ کیا ماضی میں وہ کاسٹ کرتا ہے. یہیں سے ٹھیک ہوگی. مدر صاحب لاسٹ سینٹینس, وہ محسن صاحب کہتے ہیں کہ اگر اسپیس نہیں چھوڑی گئی تو یہ اتنی سفوکیشن ہوگی کہ لوگ جو ہے اس کا بہت منفی اثرات مرتب ہوں گے, لاوا پھٹ پڑے گا. وہ پتہ نہیں پھٹ پڑے یا نہیں پڑے, وہ تو پتہ نہیں. لیکن پی ٹی آئی اسی سسٹم کی پیداوار ہے نا. ٹھیک, پی ٹی آئی اسی سسٹم کی پیداوار ہے نا. دو پارٹیز نے وہ ڈیلیور نہیں کیا تو ایک تیسری جماعت آئی نا. تو عین ممکن ہے کہ اسی طریقے سے کوئی چوتھی جماعت بھی آ جائے. تو یہ تو اصل چیز یہ ہے کہ اس چیز کو آپ چلنے دیں, یا تو پھر آپ کوئی آلٹرنیٹ سسٹم لے کر آئیں. ٹھیک. اور وہ کوئی جتنے لوگ جمہوریت کو برا بھلا کہتے ہیں, موسٹ ویلکم. ذرا اس کا آلٹرنیٹ بھی بتا دیں کہ اس کا آلٹرنیٹ کیا ہے. کوئی آلٹرنیٹ سسٹم بھی تو سجیسٹ کریں. ٹھیک. کہ پارلیمانی جمہوریت کو اٹھا کے پھینک دیں, بالکل ڈسٹ بن میں ڈال دیں ہر چیز کو. کون سا سسٹم لائیں کہ ملک چلے؟ ٹھیک.
उसका कोई नाम तो होगा उस सिस्टम का। चले ठीक है, मैं बहुत शुक्रिया मदर अब्बास साहब। आमिर साहब, कोई नाम है उस सिस्टम का जो आपके जहन में? ऑल्टरनेट सिस्टम पे तो मैं मुतफिक हूँ मदर अब्बास से। फिर जो नए सिस्टम की आप बात करेंगे तो उस पर एक अलग प्रोग्राम करें तो उसमें फिर हम आपको ठीक है, नाम मैंने कहा हो सकता है कि बताएंगे। मुकम्मल खाका आपके जहन में हो, जो आप जो है ना आज बता दें। नहीं, तो खाका तो है, खाका अल्हम्दुलिल्लाह है, बिल्कुल है। अच्छा, ठीक है, ठीक। मतलब है, इंशाल्लाह फिर कभी। ठीक, मोहसिन बेग साहब, आमिर ज़िया साहब, मदर अब्बास साहब, तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। आइंदा हफ्ते इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह दोबारा इसी वक्त मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।